बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, शाम के महाज पर लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई है। जहाँ नाज़रीन बहुत बड़ी और अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है कि इस जंग के अंदर अब दबंग एंट्री जो है वो चाइना ने डाली है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानब नाज़रीन, ईरान ने तबाहकुन मिसाइल चला दिए हैं। हमा शहर के ऊपर शामी फौज ने मुकम्मल तौर पर कब्जा कर लिया और दहशत गर्दों को वहां से निकाल बाहर किया। सैकड़ों की तादाद में हलाकतें हुई हैं नाज़रीन। और इसके साथ ही नाज़रीन, कल अक़वाम मुत्तहिदा का सलामती कौंसिल का शाम के मामले पे एक हंगामी इजलास तलब कर लिया गया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त शाम में दहशत गर्दों और शामी फोर्सेस के दरमियान शदीद लड़ाई जारी है। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि दहशत गर्दों ने शामी फौज के ऊपर पहला जो हमला किया वो इतना ज़बरदस्त हमला था, इतना मैनेज किया हुआ हमला था। और हमला मैनेज क्यों ना होता, उसमें 3 बड़े ममालिक की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने मुकम्मल तौर पे वर्क किया था और उनको मुकम्मल सपोर्ट और फिर वार प्लान जो है वो दिया था। लेकिन नाज़रीन, ये नहीं सोच रहे थे कि शायद जब ये दाखिल होंगे तो इनकी खुशियां जो हैं वो आर्जी साबित होंगी। इस वक्त नाज़रीन, सोशल मीडिया के ऊपर 2 महाज हैं। एक शाम का महाज ग्राउंड रियलिटीज के ऊपर है और एक शाम का महाज जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर है। नाज़रीन, सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में जो मुख्तलिफ तकफीरी अनासर की जानिब से अकाउंट चलाए जा रहे हैं और फेक न्यूज़ इतनी ज़्यादा दी जा रही है कि आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि नहीं, कल तक तो जनाब दमिश्क के ऊपर कब्जा हो जाना है, वहां पे तो मामलात ही बड़े खराब हो गए। यानी एक ऐसी माहौल बना के तो पेसिमिज्म फैलाई जा रही है। हकीकत ये है नाज़रीन कि इस वक्त जो शाम की फौज है वो इसराइल के और उसके बाद अमेरिका और उसके बाद तुर्की बैक्ड जितने भी दहशतगर्द तंजीमें हैं, बल्कि और भी ममालिक हैं जिनकी ये तंजीमें हैं जो इस वक्त हमला कर रही है। नाज़रीन, इसमें काबिल ज़िक्र दाइश और अल-कायदा है। ये 2 बड़ी तंजीमें हैं जिन्होंने अपने मुख्तलिफ नाम तब्दील किए। किसी ने अलकायदा की जो जदीद शक्ल है उन्होंने तहरीर शाम अपना नाम रख लिया। फिर उन्होंने कहा जी हमारा आईएसएस से कोई ताल्लुक नहीं है। तो सवाल ये पैदा होता है, जब आईएसएस से तुम्हारा ताल्लुक नहीं है तो फिर तुम्हारी जो यूनिफॉर्म्स है उनके बैजेस के ऊपर जो है वो उनके झंडे क्यों लगे हुए हैं आईएसएस के। तो ये नाज़रीन बस एक टोपी ड्रामा करके लोगों को बेवकूफ़ बनाने की बात है। पहले दिखाया जाता है जी कि हम तो बड़ा अच्छा सलूक कर रहे हैं, जो जंगी कैदी हैं जो पकड़े गए हैं, लेकिन बाद में पता चलता है कि उनको ज़िबा कर दिया गया है। तो ये नाज़रीन इनकी एक फितरत का हिस्सा है कि मीडिया के ऊपर अब इन्होंने देखा कि हमने एक अच्छा इमेज पेश करना है और ये साबित करने की कोशिश करनी कि हम तो शाम के रहने वाले हैं और हमें तो हमारे साथ बड़ी ज़्यादती हुई है। यानी सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो एक माइंडसेट जो है वो लोगों का बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हकीकत नाज़रीन उसके बिल्कुल बरक्स है। असल हकीकत मैंने आपको बताई कि जिस भी मुसलमान ग्रोह के पीछे अमेरिका और इसराइल अलाल ऐलान खड़े हों, तो आप मुझे ये बता दीजिए कि क्या वो मुसलमानों की भलाई के लिए होगा? कतई नहीं नाज़रीन। ये इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ़ लेबनान और जो गज़ा का मामला है उसको दबाने के लिए और इस्लामिक रेजिस्टेंस जो है उसको ख़त्म करने के लिए किया गया। आज नाज़रीन मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान से कहा कि शाम से कहा कि हम तुम्हारे साथ ताल्लुकात बहाल करते हैं और तुम्हारे ऊपर जो पाबंदियाँ हमने लगाई हुई हैं, शाम से कहा कि वो हम ख़त्म करते हैं। 2 काम तुमने करने, एक तो अपने आप को ईरान से दूर करो और दूसरा जो है वो हिज़्बुल्लाह से खुद को दूर करो। यानी 2 जो ताकतें हैं इनसे दूर रहो। हम तुम्हारे ऊपर जो पाबंदियां लगाई गई उनको खत्म कर देते हैं। न सिर्फ पाबंदियां खत्म करते हैं बल्कि ये जो मामला अभी चल रहा है ये भी हम सॉल्व करवा देते हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि ये मकासद इनके क्या हैं और किन मकासद के तहत ये सब कुछ किया जा रहा है। अब नाज़रीन, हालात व वाक़यात को देखते हुए कतर से जो हमास की लीडरशिप है उन्होंने नाज़रीन मूव करना शुरू कर दिया। फैमिली समेत खबर आ रही है कि फैमिली समेत उन्होंने वहां से वाइंड अप करना शुरू कर दिया। नाज़रीन, कतर जो है वो भी इन दहशत गर्दों के ग्रुपों को इस वक्त लीड कर रहा है, वो उनको असलहा और गोला बारूद फराहम कर रहा है। नाज़रीन, इस वक्त जो ताज़ा तरीन अपडेट आ रही है वो ये है कि हमा शहर जिसके ऊपर दावा ये किया जा रहा था कि दहशत गर्दों ने हमला करके उस पर कब्जा कर लिया है, नाज़रीन अब सिर्फ चंद घंटों के अंदर सैकड़ों लाशें छोड़कर दुश्मन वहां से भाग चुका है और शाम की फोर्सेज जो हैं उन्होंने हमा शहर का कंट्रोल संभाल लिया है। और नाज़रीन, जब कब्जा हो गया तो उसके बाद जो मिसाइल और यानी रॉकेटों से, उसके बाद ड्रोन जो हैं
سوسائڈ ڈرون ان کے ذریعے اٹیک ہوا۔ ناظرین اس جنگ کے اندر سب سے زیادہ ڈرون پوری دنیا کا ایک بڑا جدید ترین ملک ترکی ہے جو کہ ڈرونز بنا رہا ہے، اور ان کی جانب سے ان کو ڈرونز بنا کے دیے جا رہے ہیں، اور مے بھی کہ ان کی فوج کی جانب سے ہی ان کو آپریٹ بھی کیا جا رہا ہو۔ تو حملہ کیا گیا اور ان کو انٹرسپٹ کیا ہے شام کے ایئر ڈیفنس سسٹم نے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شام کے اس معاملے کے اندر اب چائنا جو ہے وہ کھل کر سامنے آ گیا۔ ناظرین چائنا نے کہا ہے کہ خطے کے اندر جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے چائنا اسے بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہا ہے، اور جو اس کی شام کی حمایت اور مدد کے حوالے سے چائنا جو ہے وہ ہمہ وقت ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ ناظرین یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے، ایک طرف رشیا، اور رشیا تو اٹیک کر رہا ہے، گراؤنڈ کے اوپر موجود ہے، دوسری جانب چائنا ہے۔ چائنا ناظرین اس وقت شام کی بڑی اہمیت ہے چائنا کے لیے، خاص طور پہ جو نیا کوریڈور یہ بنا رہے ہیں تو اس میں یہ جو M5 کا ایریا ہے جس کے اوپر ناظرین بتایا جا رہا ہے جی کہ انہوں نے قبضہ کر لیا ہے، انہوں نے دہشت گردوں نے، ان کا کام یہ تھا کہ وہ سب ان کی مکمل طور پہ لائن کو کٹ کر دیں، دمشق کا اور یہ جو علاقے ہیں ان کا راستہ حلب کا بند کر دیا جائے، لیکن ناظرین وہ اب دوبارہ سے جو شامی آرمی ہے اس کے کنٹرول میں آ چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو چائنا کی جانب سے حمایت کا اعلان کیا گیا ہے تو چائنا کا صرف لفظی نہیں ہوتا، چائنا کی جانب سے ہتھیار بھی دیے جاتے ہیں، چائنا کی جانب سے انٹیلیجنس بھی دی جاتی ہے، چائنا کی جانب سے وہ تمام چیزیں فراہم کی جاتی ہیں جو کہ ضرورت ہوتی ہے اگلے ملک کی۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ یہ بتاتے چلیں کہ یہ انٹیلیجنس انڈائریکٹ بھی ہو سکتی ہے، اور یعنی ایران کے ذریعے بھی ہو سکتی ہے اور ڈائریکٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایران کے جو ڈپٹی کمانڈر ہیں ان کی آرمی کے، انہوں نے ایک اعلان کیا، انہوں نے کہا ہے کہ نارتھ جو ایسٹرن ایریا ہے، نارتھ ایسٹرن ایران، وہاں پر ہم نے جنگی مشقیں شروع کر دی۔ ناظرین وہاں پہ تباہ کن میزائل جو ہیں وہ چلا دیے گئے ہیں اور اہم ترین ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی اس وقت ایکسرسائز جاری ہے، جس کے بعد ناظرین ترکی کے بھی ہوش اڑے ہیں، کیونکہ کل ہی ابھی انہوں نے آج بلکہ انہوں نے جو ان کے عباس اراغچی ہیں ان کے وزیر خارجہ، انہوں نے دھمکی دی تھی، اور اس کے بعد رشیا نے بھی ناظرین دھمکی دی تھی، ایک تو تجارتی تعلقات منقطع کرنے کے حوالے سے، اور دوسرا وہاں پہ گراؤنڈ فورسز کو اتارنے کے حوالے سے۔ تو ناظرین ایران کی جانب سے جنگی مشقیں جو ہیں وہ شروع کی گئی ہیں، اس کے ساتھ ہی اسرائیل کے بھی ہوش اڑے ہیں، اور سلامتی کونسل کا، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس فوری طور پہ طلب کر لیا گیا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ یہ آخر کیوں طلب کیا گیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو علاقے جن کے اوپر کنٹرول اس وقت یہ دہشت گردوں کا، وہ آہستہ آہستہ ان کے ہاتھ سے نکلنا شروع ہے، یہی پلاننگ کی جا رہی تھی کہ اگر تو یہ آگے بڑھتے رہے تو پھر تو ہم آگے نہیں بڑھ جائیں گے، لیکن امریکہ اور انہوں نے سب نے پلان یہ کر رکھا تھا کہ بس ایک اپلیکیشن آئے گی اور اس کے بعد اقوام متحدہ کا سلامتی کونسل کا اجلاس طلب کر لیا جائے گا۔ ناظرین اس وقت پلاننگ یہ ہے ان کی کہ اگر تو اگلے 24 گھنٹوں کے اندر یہ دہشت گرد بری طرح سے ناکام ہوتے ہیں تو پھر اقوام متحدہ کے اندر سیز فائر کے حوالے سے بات چیت کی جائے گی۔ کل بھی ترکی نے کہا کہ بات چیت کریں، مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایران کے ساتھ اور حزب اللہ کے ساتھ کوئی تعلقات نہ رکھے جائیں، یہی پرابلم ہے اسرائیل کے لیے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، رائٹرز نے آج ایک خبر بریک کی، انہوں نے کہا ہے جی کہ حزب اللہ ابھی شام کی مدد کے لیے نہیں جانا چاہتے، تو ناظرین اس میں کوئی شک بھی نہیں، حزب اللہ جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ شام کے اندر اتنی دم خم یا اتنی طاقت ہے کہ وہ ان ریبلز سے نمٹ سکے۔ اور پہلے آپ کو بتایا کہ سید حسن نصر اللہ جب تھے تو بڑی تعداد میں پوری دنیا سے جو مجاہدین ہیں انہوں نے کہا کہ ہم مدد کے لیے آنا چاہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ آپ رکیں، جب مدد کی ضرورت ہوگی ہم آپ کو بتائیں گے، تو انہوں نے خود ہی ان معاملات سے نمٹ لیا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو ایران نے تباہ کن میزائلوں کے ابھی تجربات شروع کیے ہیں، یعنی اس کے جنگی ایکسرسائزز کے اندر وہ ایسے میزائلز ہیں ناظرین جو کہ اسرائیل تک مار کر سکتے ہیں۔ اسرائیل کا ایک حملہ ادھار بھی ان کے ہاں پڑا ہوا ہے، تو لگتا ہے کہ ایران کوئی بڑا کام کر سکتا ہے اگر یہ جنگ نہ رکی تو۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔